बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फैज़ान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज हफ्ता 1 फरवरी है और हम बात कर रहे हैं मशरिक़ वुस्ता और यूरोप की सूरत हाल। गज़ा की सूरत हाल पहले मैं आपको बता दूं, जहां आज मज़ीद 3 इसराइली कैदियों को हमास की जानिब से रिहा कर दिया गया। ये वीडियोज़ आपको नज़र आ रही होंगी जो कि सहूनी ऑफिशियल्स की जानिब से ये वीडियो जारी की गई हैं, जिनमें आप देख सकते हैं कि तीनों के तीनों जो इसराइली कैदी थे ये मेल इसराइली कैदी थे। गुज़िश्ता वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था कि मुआहदे के तहत ये तय पाया था कि पहले फीमेल इसराइली कैदियों को हमास की जानिब से रिहा किया जाएगा और उसके बाद मेल कैदियों को हमास की जानिब से रिहा किया जाएगा। तो ये मुआहदा जो है वो इस सतह पर, इस लेवल पर आ चुका है कि मेल कैदियों की रिहाई का सिलसिला हमास की जानिब से स्टार्ट कर दिया गया और बदले में इन 3 मेल कैदियों के बदले में 183 जो फ़लस्तीनी कैदी थे वो भी इन सहूनियों की जानिब से रिहा कर दिए गए। मैं आपको बता दूं कि इन 183 फ़लस्तीनी कैदियों में 18 ऐसे फ़लस्तीनी कैदी भी थे जिनको इन सहूनियों की जानिब से उम्र कैद की सज़ाएं सुनाई गई थी। बहुत तेज़ी के साथ ये मुआहदा जो है वो आप नोट कर रहे होंगे कि बहुत तेज़ी के साथ आगे की जानिब बढ़ रहा है। इवन कि ये चौथा फेज़ था, ये चौथा मरहला था कैदियों के तबादले का और वॉलेशंस भी इतनी ज़्यादा सामने नहीं आ रही। सहूनियों की जानिब से कोशिशें तो खैर की गई लेकिन सहूनी अपनी कोशिशों में कामयाब नहीं हुए। उसकी एक वजह डोनाल्ड ट्रंप को भी कहा जा सकता है, क्योंकि जो बाइडन के दौर के दौरान जिस तरह के मुआहदे हुए और जिस तरह से उनकी वॉलेशन सामने आई, तो ये आपके सामने है कि डोनाल्ड ट्रंप को क्रेडिट जाता है। जो कि कतरी ऑफिशियल्स जो कि मीडिएटर हैं उन्होंने भी डोनाल्ड ट्रंप को क्रेडिट दिया कि अगर ये जंगबंदी मुआहिदा कामयाबी के साथ आगे बढ़ रहा है तो इसमें डोनाल्ड ट्रंप को भी क्रेडिट जाता है। लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि डोनाल्ड ट्रंप मसले फ़लस्तीन को हल करके दम लेगा, बल्कि आपको मालूम है कि जितनी तेज़ी के साथ ये मुआहिदा आगे की जानिब जा रहा है उतनी तेज़ी के साथ डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जो असलहा है वो भी सहूनियों की तरफ जा रहा है। एक तो 2000 पाउंड्स जो बम हैं जो बाइडन ने मना कर दिए थे, इसराइल को प्रोवाइड नहीं किए थे, वो डोनाल्ड ट्रंप ने वो जो बम्स हैं 2000 पाउंड बम्स वो भी खोल दिए इसराइल के लिए। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि जो अमरीकी वॉर वेटरन्स हैं उनकी तैनाती की तैयारियां अमरीका की जानिब से की जा रही हैं और कुछ जो वॉर वेटरन्स हैं उनको हायर भी किया जा रहा है अमरीका की जानिब से। 1100 से लेकर $10,000 तनख्वाहें इनको दी जाएंगी। और आज ये खबर सामने आई कि 24,000 जो राइफल्स हैं वो भी सहूनियों को प्रोवाइड करने का मंसूबा डोनाल्ड ट्रंप ने बना लिया है। ये जो राइफल्स थी इनको भी मैं आपको बता दूं कि जो बाइडन की जानिब से रोका गया था और अब डोनाल्ड ट्रंप जो है वो ये तोहफा भी अपने सहूनी दोस्त को देने वाला है। क्यों? क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप का मंसूबा इसने दर्जन मरतबा ये अपना मंसूबा दोहराया और स्ट्रेट फॉरवर्ड कैमरे के ऊपर बैठकर ये बात कर रहा है कि ये गज़ा के मासूम फ़लस्तीनियों को निकाल बाहर करना चाहता है, सरजमीन फ़लस्तीन पर ये कब्ज़ा करना चाहता है। क्योंकि इनके अकॉर्डिंग ये जो डोनाल्ड ट्रंप है या जो इसकी टीम है, मैंने आपको बातें इनकी सुनवाई थी, तो इनके अकॉर्डिंग ये सरजमीन इसराइल है, ये गिफ्टेड लैंड है। तो ये किसी डिफरेंट लोकेशन पर जो गज़ा के मासूम फ़लस्तीनी हैं उनको किसी डिफरेंट लोकेशन पर ये सेटल करना चाहते हैं। अरबी जो ममालिक हैं उनकी जेब से पैसा निकलवा कर, और अरबी ममालिक इजिप्ट और जॉर्डन से ही ये चाहता है डोनाल्ड ट्रंप कि ये इनको होस्ट कर लें और उसके बाद ये जो प्लान है डिफरेंट लोकेशन वाला ये इनके साथ डिस्कस करेगा और उसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। यही मुतालबा इसने गुज़िश्ता रोज़ भी मैंने आपको बताया था कि इसने यही मुतालबा दोहराया और काफ़ी सख्त लैंग्वेज इसकी जानिब से इस्तेमाल की गई। जब रिपोर्टर की जानिब से पूछा गया कि उन्होंने तो जी मुस्तरद कर दिया है आपके मंसूबे को, तो इसने कहा कि दे विल डू इट, वो ऐसा करेंगे क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा उनके लिए किया है, अब उनकी बारी है। अब ये देख लें, ये जो मनाजिर मैं आपको दिखा रहा हूँ ये ना सिर्फ कायरो इजिप्ट के मनाजिर हैं, इजिप्ट के दारुल हुकूमत के, बल्कि राफा क्रॉसिंग की जो इजिप्ट वाली साइड है वहां पर भी आज सैकड़ों मुजाहिरीन जो हैं वो मुजाहिरा करते हुए नजर आए। डोनाल्ड ट्रंप के इस मंसूबे, इस प्लान के खिलाफ ये जो मुजाहिरीन हैं वो ना सिर्फ कायरो बल्कि राफा क्रॉसिंग भी इकट्ठा हुए और इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के इस मंसूबे के खिलाफ बहुत ज़्यादा नारेबाजी की। ना सिर्फ ये इजिप्शियंस, बल्कि मैं आपको बता दूं कि आज एक बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग भी हुई है। अरब लीग के फॉरेन मिनिस्टर्स इस मीटिंग के अंदर मौजूद थे। सऊदी अरेबिया भी था, मुत्तहिदा अरब अमारात भी था, कतर भी था जो कि मीडिएटर भी है, इजिप्ट और जॉर्डन तो ऑब्वियसली इस मीटिंग के अंदर थे
اور فلسطینین اتھارٹی بھی اس میٹنگ کے اندر موجود تھی اور سارے کے ساروں نے ایک مذمتی اعلامیہ جاری کیا۔ وہ تو خیر کوئی نئی بات نہیں ہے، بہرحال انہوں نے سخت لینگویج استعمال کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ کہا کہ جتنی مرتبہ آپ کہتے رہیں یا جو بھی آپ کا منصوبہ ہو وہ ہمیں منظور نہیں ہے، کان کھول کر سن لیں۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ نے تو عرب لیگ کی یہ سٹیٹمنٹ کان کھول کر یا پھر آنکھیں کھول کر پڑھی ہے یا پھر نہیں پڑھی، لیکن جو صہیونی آفیشلز ہیں انہوں نے بہت زیادہ کان کھول کر یہ سٹیٹمنٹ سنی بھی ہے اور اس کو ایگزیجریٹ کر کے بیان بھی جو صہیونی میڈیا ہے اس کے اوپر اس طرح سے ایگزیجریٹ کر کے بیان کیا جا رہا ہے کہ نہ صرف یہ مظاہرے نہ صرف عرب لیگ نے مسترد کیا، ڈونلڈ ٹرمپ کی بے عزتی کی ہے، بلکہ ان کی جانب سے جنگ کی تیاریاں بھی کی جا رہی ہیں۔ ایجپٹ کا نام لیا گیا ہے جو اقوام متحدہ کے اندر اسرائیل کا نمائندہ ہے، اس نے امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے یہ سوال پوچھا کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ ایجپٹ کی جانب سے جو ملینز اینڈ بلینز آف ڈالرز اس نے اپنی آرمی پر یہ جو خرچ کرتا ہے ہر سال، نیوی پر، اپنی فوج پر، تو اس کو کس ملک سے تھریٹ ہے؟ یہ ڈونلڈ ٹرمپ سے سوال پوچھا گیا اسرائیلی نمائندے کی جانب سے جو اقوام متحدہ کے اندر اسرائیل کا نمائندہ ہے۔ اچھا میں اس کا جواب دے دوں، ایران کے میزائل روکنے کے لیے ابھی تک تو، اور یہ امریکہ کی جانب سے ہی آپ کو معلوم ہے کہ ایجپٹ کو تیاریاں، میں نے آپ کو لسٹ بھی دکھائی تھی کہ ایجپٹ چوتھے پانچویں نمبر پر ایجپٹ اور جارڈن ہی ہیں جن کو امریکہ کی سب سے زیادہ امداد ملتی ہے۔ اس امداد میں جو ملٹری ایڈ ہے وہ علیحدہ ہے اور جو ہیومینیٹیرین ایڈ ہے وہ علیحدہ ہے۔ تو یہ امریکہ ہی ایجپٹ کو تیاریاں کروا رہا ہے، تو کیوں کروا رہا ہوگا؟ ظاہر ہے کہ صہیونیوں کی حفاظت کے لیے ہی۔ ابھی تک تو ہم نے دیکھا کہ یہ تیاریاں جو ہیں وہ صہیونیوں کی حفاظت کے لیے ہی کام آئی ہیں۔ تو یہ یو این کے اندر جو اسرائیل کا نمائندہ ہے اس کا جو سوال ہے وہ بلا جواز ہے، بہرحال اس کا جواب مل جائے گا۔ 4 فروری کو وائٹ ہاؤس کی ترجمان نے کنفرم کر دیا کہ 4 فروری بروز منگل نیتن یاہو وہ پہلا لیڈر ہوگا جو وائٹ ہاؤس میں ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کرے گا۔ اور وائٹ ہاؤس کی ترجمان نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے یہ بھی کہا اپنی بریفنگ کے دوران کہ آپ لوگ تو آئیں گے اور ضرور آئیے گا کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ملاقات ہوگی اور اس میں بہت امپورٹنٹ فیصلے اور بہت امپورٹنٹ اناؤنسمنٹس بھی ایکسپیکٹ کی جانی چاہیے، نہ صرف مشرق وسطیٰ کے حوالے سے، بلکہ امید یہ ہے کہ صحافیوں کی جانب سے نیتن یاہو سے یہ سوال بھی کیا جائے گا کہ کیا آپ نے یوکرین کو 90 جو پیٹریوٹ میزائلز ہیں وہ آپ نے پرووائڈ کیے ہیں۔ خبر یہ سامنے آئی کہ نیتن یاہو کی جانب سے جو پیٹریوٹ میزائلز ہیں وہ یوکرین کو پرووائڈ کیے گئے ہیں لیکن ڈائریکٹلی پرووائڈ نہیں کیے نیتن یاہو نے، اور خبر کے مطابق نیتن یاہو نے رشیا کے خوف سے یہ ڈائریکٹ پرووائڈ نہیں کیے بلکہ وایا امریکہ کو نیتن یاہو کی جانب سے یہ پیٹریوٹ میزائلز جو ہیں وہ پکڑائے گئے اور امریکہ نے پھر یوکرین کو پیٹریوٹ میزائلز جو ہیں وہ پرووائڈ کیے، کیونکہ اسرائیل جو ہے وہ آئرن ڈوم پر ریلائی کر رہا ہے اور پیٹریوٹس جو ہیں وہ یوکرین کو پرووائڈ کیے جا رہے ہیں۔ نہ صرف اسرائیل بلکہ میں آپ کو بتا دوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے تو ایک ایگزیکٹو آرڈر سائن کیا ہے کہ امریکہ بھی ایک آئرن ڈوم لیٹسٹ قسم کی بنا رہا ہے جس پر نہ صرف چائنا کا بلکہ رشیا کا بھی ریاکشن سامنے آ چکا ہے کہ امریکہ کی جانب سے جو حرکتیں ہیں یہ اسلحے کی ریس کو اور زیادہ بڑھائیں گی اور ان حرکتوں کا اس کے علاوہ تو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، نہ ہی امریکہ کو اور نہ ہی یوکرین کو۔ یہ مناظر آپ کو نظر آ رہے ہوں گے کہ رشیا کی جانب سے ڈیلی بیسس پر جو ڈرون حملے ہیں، میزائل حملے ہیں، یوکرین کے ریجنز کے اوپر، سومے ریجن پر بھی حملے ہو چکے ہیں، پھر زیپریزیا ریجن پر بھی حملے ہو چکے ہیں اور آج اوڈیسا ریجن سمیت یوکرین کے متعدد ریجنز پر رشیا کے ڈرون اور میزائل حملے رپورٹ ہوئے ہیں۔ ہلاکتیں بھی رپورٹ ہوئی ہیں یوکرین کے صدر کے مطابق، اور یوکرین کے صدر نے اپنے ویڈیو پیغام کے اندر پھر سے وہی مطالبہ ریپیٹ کیا کہ یہ حملے یہ بتاتے ہیں میرے اتحادیوں کو کہ ہمیں ایئر ڈیفنس سسٹم کی، ایئر شیلڈ کی کتنی زیادہ ضرورت ہے۔ یعنی یہ بندہ ابھی تک اپنی باتوں سے باز نہیں آیا، جبکہ یہ جنگ بند ہونے کے میں آپ کو بتا دوں کہ بہت زیادہ قریب آ چکی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے گزشتہ رات بھی صحافی کے سوال پر یہ جواب دیا اور ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ ایڈمٹ کیا، یہ بتایا میڈیا نمائندوں کو کہ میری ٹیم جو ہے وہ رشیا کی ٹیم کے ساتھ رابطہ کر چکی ہے اور بہت زیادہ سیریس جو نیگوشیشنز ہیں ان کا آغاز رشیا کے ساتھ کر دیا گیا ہے اور بہت جلد میری بھی ولادیمیر پوتن سے بات یا پھر ملاقات بہت جلد ایکسپیکٹ کی جانی چاہیے، اور میں پوری کوشش کروں گا کہ یوکرین جنگ کو ایز سون ایز پاسبل بند کر دوں۔ تو کیا ڈونلڈ ٹرمپ کی اس کوشش سے قبل یہ جو یوکرین کی کوششیں ہیں
आज तो यूक्रेन के मेंबर पार्लियामेंट ने इस ख्वाहिश का इजहार किया कि हमें व्लादिमीर पुतिन को, जिस तरह से टकर कार्लसन की स्टोरी है, तो उसको अगर वो सही नहीं भी है तो उसको हमें सही साबित कर देना चाहिए और व्लादिमीर पुतिन को हमें असैसिनेट करना चाहिए। ना सिर्फ यूक्रेन को बल्कि यूरोपियन इत्तेहादियों को भी यूक्रेन के इस मंसूबे में यूक्रेन का साथ देना चाहिए ताकि व्लादिमीर पुतिन को रास्ते से हटाया जा सके। अब इस स्टेटमेंट पर मैंने आपको बताया था कि रशिया की जानिब से, रशिया के स्पीकर की जानिब से कितना ज्यादा सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया था और रशिया के स्पीकर ने यह कहा था कि व्लादिमीर पुतिन पर हमले की कोशिश भी जोहरी जंग का सबब बन सकती है। रशिया के स्पीकर की जानिब से इस सख्त किस्म की वार्निंग सामने आई थी, उसके बावजूद भी यूक्रेन की जानिब से तो आखिरी दम तक ये कोशिशें जो हैं वो यूक्रेन की जानिब से की जाती रहेंगी और डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से भी आखिरी दम तक ये कोशिश की जाती रहेगी कि इजिप्ट और जॉर्डन फ़लस्तीनियों को होस्ट कर लें। और किस हद तक इनकी ये कोशिशें कामयाब होती हैं तो ये बहुत इंपॉर्टेंट जो मीटिंग 4 फरवरी को है उसमें बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट्स के बाद ही ये जो मशरिक वस्ता जंग का फ्यूचर है इसको प्रिडिक्ट किया जा सकेगा। नजर रखेंगे। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।